नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। असातिज़ा इकराम, अजीज तलबा, होने वाले हाफिज जाबिर खान के वालिद मोहतरम और इनके रिश्तेदार और इनके वालदा और दीगर अजीज़ व अक़ारिब, आज की महफिल बड़ी ही खुशी और मुबारक की महफिल है, क्योंकि आज हमारे सामने जाबिर खान अपने कुरान मजीद की हिफ्ज़ की तकमील का आखिरी सबक सुनाकर इंशाअल्लाह हाफिज बन जाएंगे। जाबिर खान ने 3 साल 3 महीने में हिफ्ज़ को मुकम्मल फरमाया है। 1 साल अगर नाज़िरे का छोड़ दिया जाए तो 3 साल 3 महीने के अरसे मुद्दत में इन्होंने हिफ्ज़ को मुकम्मल किया है। इस ज़िम्न में मैं 2-3 बातें आपके सामने रखना मुनासिब समझूं। सबसे पहली बात, जो आज ये नतीजा रिजल्ट जो हमारे सामने है हिफ्ज़ की तकमील की शक्ल में, उसमें सबसे बड़ी मेहनत उस्ताद की होती है और साथ साथ वालिदैन की होती है। वालिदैन ने इन पर बड़ी मेहनत की, तवज्जो दी, उस्ताद ने इन पर बड़ी मेहनत की। इन दोनों के मेहनतों का नतीजा है कि आज ये हाफिज बनने जा रहे हैं। एक बच्चे को मदरसे में लाकर बोर्डिंग में छोड़ना, हॉस्टल में छोड़ना कोई मामूली बात नहीं है। सीने पर पहाड़ और चट्टान को रखकर जो है लाकर छोड़ना पड़ता है, और इसकी तकलीफ और परेशानियों को सबसे ज्यादा महसूस करने वाली एक मां होती है। बाप तो थोड़ी देर के लिए सह भी जाएं, बर्दाश्त भी कर लें, लेकिन मां का दिल पसेशता है, वो बर्दाश्त कर नहीं पाता है। लम्हा लम्हा मां तरसती है, जुदाई को बर्दाश्त नहीं करती। इतनी कुर्बानियों को देकर आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इन दोनों ने मेहनत की, उसका नतीजा आज आपके सामने है। मैं दूसरे वालिदैन और सरपरस्तों को भी इस मौके महल से मैं ये मैसेज और ये दर्स देना चाहता हूं कि वालिदैन पूरे लगन, जुस्तजू और दिल से बच्चे पर मेहनत करें, ये ठान लें कि मेरा बच्चा हाफिज बनेगा। जब तक वो हिफ्ज़ को मुकम्मल नहीं करेगा मैं मदरसे से नहीं निकालूंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन भी इनकी कोशिशों और दिली तमन्नाओं को कबूल करता है और पूरा फरमाता है। ये हमने देखा है, उस्ताद से भी ज्यादा माँ बाप अगर मजबूत रहेंगे तो बच्चा हिफ्ज़ कर पाता है, और साथ साथ उस्ताद की मेहनत रंग लाती है। इस ज़िम्न में एक बात मैं ये कह दूं, जाबिर खान अब जानते हैं कि मां का भी प्यार उनके वालिद ही इन्हें देते रहे। मैं एक चीज महसूस करता रहा, सारे मां बाप को मैं रोकता रहा कि 15 दिन में एक मर्तबा आए, लेकिन उन्हें उनका प्यार वो रहने नहीं देता। हर हफ्ता सुबह सवेरे इतवार के दिन फजर पढ़ते ही, अभी हम नमाज पढ़ के चाय वाय से फारिग भी नहीं हो पाते, ये यहां पर रहते मेरे भाई। इतना प्यार दिया है इन्होंने, इतना प्यार दिया है, इतनी मेहनत की है। पीछे की जो दास्तां है, कहानी मैं सुनाना नहीं चाहता इस वक्त। बहरहाल मां का जो प्यार है उसमें कमी आने इन्होंने, इनके मोहतरम वालिद ने नहीं दिया, माशाअल्लाह।
اور ان کی جو ماں بھی ہے فی الحال الحمدللہ، ان دونوں نے بھی جو محنت کی ہے وہ قابل تعریف ہے، قابل لائق ہے۔ سارے ذمہ داروں کے لیے، ماں باپ کے لیے اس مناسب موقع پر میں آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا۔ یہ خوش نصیبی جو آج والدین کو حاصل ہو رہی ہے، سب سے پہلے میں بننے والے حافظ کے تعلق سے یہ بات کہوں گا، یہ ہر ایک کو توفیق نہیں ہوتی حافظ بننے کی۔ مدرسے میں 100 بچے داخلہ لیتے ہیں تو صرف 25 بچے حافظ بن کر نکلتے ہیں، یہ بات یاد رکھیے میری۔ اس میں سے 75 کسی نہ کسی طریقے سے نکل جاتے ہیں، اور ان 25 میں سے خوش نصیبوں میں سے ایک جابر بھی ہے۔ میں یہ بات کہنا تمام سے ضروری سمجھوں گا کہ مدرسے میں جو بچے داخلہ لیتے ہیں انہیں بڑی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گھر کے جیسا کھانا تو نہیں ملے گا، گھر کا جیسا پیار تو نہیں مل سکتا، گھر کی جیسی خوشیاں تو نہیں مل سکتی۔ ان ساری قربانیوں کو دے کر انہوں نے دن دیکھا نہ رات دیکھا، انہوں نے محنت کی، اور میں ان پر افضل بھی کرتا رہا کہ ان طلباء میں سے ہیں یہ جو محنتی ہیں، ان طلباء میں سے ہیں یہ جو بڑے محنتی ہیں، اور ماشاءاللہ ان کا حفظ بھی مکمل ہے۔ اور اللہ رب العالمین یاد رکھیں، ایسے حفاظ کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سب سے بہترین وہ انسان ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ آپ بتلائیے، سب سے بہترین کون دنیا میں جو قرآن کو سیکھتا ہے، سکھاتا ہے، پڑھتا ہے یا پڑھاتا ہے؟ سب سے بہترین نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے اندر۔ اور آخرت میں حافظ سے کہا جائے گا ایک ایک آیت پڑھتا جا، جنت کے اندر جو درجات ہیں اس کو طے کرتا جا، چڑھتا جا، جہاں پر تیری آیتیں ختم ہوں گی وہیں پر تیرا مقام، وہیں پر تیرا ٹھکانہ ہوگا۔ اللہ اکبر! تو سب سے خوش نصیب کون ہوں گے قیامت کے دن؟ یہ حافظ ہوں گے، سب سے بلند مرتبے پر ہوں گے، سب سے بڑے مرتبے اور درجات پر یہ ہوں گے۔ اور کل قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماں باپ کے لیے کیا ہوگا؟ ماں باپ کے لیے کیا ہوگا؟ جن لوگوں نے حافظ بنایا ان کا کیا ہوگا؟ اللہ تعالی سارے لوگوں کے سامنے ماں باپ کو بلائے گا، قیمتی تاج انہیں پہنائے گا۔ وہ تاج کیسا ہوگا؟ سورج کی روشنی سے بھی زیادہ چمکدار ہوگا۔ ماں باپ تعجب سے پوچھیں گے، اے اللہ، ہم نے دنیا میں ایسی کوئی بڑی نیکی تو نہیں کی، اتنا بڑا انعام ہمیں کیوں دیا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہے گا ماں باپ سے، تمہارے بچے کو حافظ بنانے کے عوض میں تمہیں یہ انعام دیا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ! اس سے بھی بڑا انعام کیا چاہیے میرے بھائی؟ اس سے بھی بڑا اعزاز اور اکرام کیا چاہیے بولیے؟ اور دنیا میں کتنے خوش نصیب ہیں، ثواب جاریہ یہ ہمارے آپ کے مرنے کے بعد ثواب جاریہ بننے والے جتنے لوگوں کو سکھائیں گے، یہ علم سینہ بسینہ منتقل ہوتے رہے گا۔ جتنے لوگ پڑھیں گے، سیکھیں گے، جنہوں نے سکھایا ہے ماں باپ نے، مرنے کے بعد برابر انہیں ثواب ملتا رہے گا۔ اسی کے تو صادق صدقہ جاریہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ تو بہرحال اس مختصر سے تقریر کے بعد میں سارے اساتذہ کرام، وارڈن اور ماسٹر صاحب، ان تمام کو بھی دلی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کا خیال کیا، ان پر محنت کی، ان پر توجہ دی، انہیں سدھارنے کی کوشش کی، ان پر لگے رہے۔ اور خصوصاً پھر ایک مرتبہ میں اس موقع پر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ الحمدللہ مدرسے کے یہ آج 30 پر 90 حافظ ہیں۔ کتنے؟ 30 پر 90 حافظ یہ بننے جا رہے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
अल्लाह ताला इसी तरह जो मदरसे के बानी हैं मौलाना इब्राहिम साहब हफीज़हुल्लाह, अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें सेहत व आफियत के साथ रखे, उनके कारोबार में तिजारत में बरकत अता फरमाए कि इतने बड़े इदारे को बगैर किसी एक पैसे से तलबा को लिए हुए चला रहे हैं। अल्लाह ताला उनकी मेहनतों को शर्फ कबूलियत से नवाजे, इसी तरह दिन ब दिन ज्यादा से ज्यादा हाफिज बनकर इस इदारे से निकलने के अल्लाह रब्बुल आलमीन तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे उस्ताद मोहतरम हमारे इदारे के उस्ताद मोहतरम जाबिर साहब के हाफिज जाबिर के उस्ताद जो हैं इमरान हिमायती हफीज़हुल्लाह, हाफिज इमरान हिमायती हफीज़हुल्लाह हैं। इन्होंने बड़ी मेहनत की, इनके पीछे लगे रहे। इससे पहले भी इन पर जो मेहनत की है हाफिज हदीसुल्लाह सलफी, हाफिज रियाजुद्दीन उमरी साहब ने भी बड़ी मेहनत इन पर की है। उनका भी हाथ इनके कामयाबी के पीछे रहा है। तो मैं जिन लोगों ने भी इन पर मेहनत की है, अल्लाह से हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला दुनिया में भी और आखिरत में भी उन्हें हुस्ने बदला से नवाजें। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला सारे जिम्मेदारों की मेहनत को कबूल फरमाए, असातिज़ा की मेहनत को कबूल फरमाए, हमारे पढ़ाने और तलबा के पढ़ने को शर्त कबूलियत से नवाजें। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अभी जाबिर खान अपना आखिरी सबक सुनाएंगे, हिफ्ज़ की तकमील फरमाएंगे इंशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैर। बड़ी खुशी हुई। अभी यहाँ से वो जाबिर खान नहीं बल्कि उनके सामने एक लक़ब लग जाएगा, हाफिज जाबिर खान। और बहुत से अवाम अब इनके नाम से ज्यादा हाफिज साहब कहकर ये दुनिया में इज्जत और शर्फ है अल्लाह ताला की जानिब से कुरान मजीद की वजह से। तो माशाल्लाह अभी इनका हिफ्ज़ मुकम्मल हुआ। अब मैं जाबिर खान से गुजारिश करता हूं कि वो अपने उस्ताद से सारे असातिज़ा से मिलने, फिर उसके बाद जो है अपने अजीज व क़रीब से मिलने।
اور ہے کیا ہوا پڑا دے سارا دکھا نظر آتا سب جگہ تقسیم ہو گئی اللہ تعالیٰ جو ہے برکت عطا فرمائے آپ کے مال میں آپ کے اولاد کو نیک اور صالح بنائے آپ کے لیے بنائے ان کے جو ملازمیں آ گئی اللہ رب العالمین خوب برکیاں انہیں عطا فرمائے مجلس کی درخواست کی دعا پڑھ لیں سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک